गुंबद खजरा का साया नसीब अता फरमा। आना नसीब नहीं होता, इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, आना नसीब नहीं हुआ। और इसी के बाद हाजी साहब अल्लाह ने आपका आना नसीब किया है, जितना हो सके दिल भर कर इबादत कीजिएगा, दिल भर कर हाजिर दीजिएगा। और हाजी साहब पूरी उम्मत के लिए दुआ मांगिएगा। और हाजी साहब अल्लाह ने आपको कितनी नेमतों से नवाजा है, मक्का और मुकरमा की कितनी नेमतों से नवाजा है, जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करें कम है। और हाजी साहब अल्लाह ने इसी जगह पर हमें बुलाया है, किस्मत का पता नहीं है, बाद में आना नसीब हो या ना हो किसी को पता नहीं है। और जितना हो सके पूरी उम्मत के लिए दुआ कीजिएगा और पूरे मुसलमानों के लिए, अपनों लिए, सबके लिए दुआ कीजिएगा। हाजी साहब आपके उल्टे हाथ में एक बाग आ चुका है, तवज्जो करें, बाग है सलमान फारसी। बाग सलमान को फारसी वो बाग है जब हज़रत सलमान फारसी एक यहूदी के यहाँ गुलाम थे, एक यहूदी के यहाँ गुलाम थे। यहूदी आप पर जुल्म करता था। जब अल्लाह के नबी मक्का से हिजरत करके मदीना तैयबा में आप पहुंचे, इन्हें पता चला अल्लाह के नबी हैं, आपके बाद तशरीफ ले गए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे आजाद करवाया जाए, मैं एक यहूदी के यहाँ गुलाम हूँ, यहूदी मुझ पर जुल्म करता है। आपने फरमाया ऐ सलमान फारसी उससे पूछो उसकी क्या डिमांड है, आजाद करने की क्या उजरत लेगा। उसने कहा मुझे 360 पौधे बड़े होने चाहिए, फल भी लगने चाहिए। आपके उल्टे हाथ की तरफ तवज्जो करें, बाग है सलमान फारसी। अल्लाह के नबी यहाँ गुठलियां मुबारक फेंकी, पौधे भी बड़े हो गए, फल भी लग गया। कुछ दिन कुछ रात मौजूद था। आप इसी जगह हाजी साहब ये हज़रत सलमान फारसी का बाग है। और इसी के सामने आपने मैदान देखा है, वो मैदान है जिसे खाक शिफा के मैदान भी कहा जाता है और अरबी में कहा जाता है वादी बथान। वादी बथान जो पहले जमाने में ऊँटों की मंडी लगा करती थी। एक मरतबा मदीना मुनव्वरा में बीमारी आई और मुसलमानों को जिस्म पर फोड़े निकलने लगे, दाने निकलने लगे। और इसी जगह पर मुसलमानों ने यहाँ से मिट्टी लेकर अपने बदन पे लगाई शफा में। इसे खाके शिफा भी कहा जाता है, खाके शिफा। और हाजी साहब अगली हमारी ज़ियारत आने वाली है, मस्जिद कुबा है। जो मस्जिद कुबा वो मस्जिद है सबसे बड़ी मस्जिद, आलम इस्लाम की सबसे बड़ी मस्जिद, मस्जिद कुबा। इसी मस्जिद का पहला पत्थर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगाया, इसकी बुनियाद आपने रखी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था। और इसी जगह पर आना, आप इसी जगह पर तशरीफ फरमा थे अपने पहले सहाबा के साथ। एक सहाबी ने फरमाया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम गरीब लोग हैं, मदीने वाले, मक्का कैसे जाया करेंगे। या रसूल अल्लाह हमारे पास माल भी नहीं, सवारी भी नहीं, हम कैसे जाया करेंगे। मक्का वाले हमसे आगे निकल जाएंगे। या रसूल अल्लाह हमारे से आगे इबादत से निकल जाएंगे, नेकी में से आगे बढ़ जाएंगे। या रसूल अल्लाह हमारे पास मस्जिद हमामा खुली रहती है और मस्जिद हमामा और इसी जगह पर आप 2 रकात नमाज नफल अदा कर सकते हैं। और हरम के बिल्कुल सामने है, बिल्कुल करीब, हरम के बिल्कुल करीब है मस्जिद हमामा। ब्लैक पत्थर में है, बड़ी मस्जिद है। इसी के साथ मस्जिद अबू बकर सिद्दीक है जो बंद रहती है। इसी जगह पर आपका हुजरा हुआ करता रहा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। और इसी के साथ मस्जिद अली है जो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हुजरा हुआ करता था, हरम के करीब करीब। हाजी साहब ये आपके उल्टे हाथ की तरफ ये मस्जिद बिलाल आ चुकी है। मस्जिद बिलाल वो बिलाल जब मस्जिद नबी शरीफ में जब आप अजान दिया करते थे तो बच्चा बच्चा गली के अंदर निकल आता था। इतनी मोहब्बत करने वाले थे, इतना इश्क करने वाले थे, इतना प्यार करने वाले थे। वो बिलाल जो आज शाम में आराम फरमा है, वो बिलाल जब मदीना मुनव्वरा की गली में चला करते थे उनकी कदमों की याद अर्श मोहल्ला पे आती। किसी ने सवाल किया ए बिलाल कौन सा अमल करते हो, कौन सा अमल करते हो, चलते मदीने की गली में हो, आपके कदमों की अर्श मोहल्ला पे आती है। फरमाया बस एक अमल करता हूँ, वो क्या है, जब मेरा वुज़ू टूटता है तो बावुज़ू हो जाता हूँ, जब मेरा वुज़ू टूटता है तो बावुज़ू हो जाता हूँ। और इसी जगह पर आप मस्जिद नबी शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा हैं अपने प्यारे सहाबा के साथ। और इसी जगह पर सहाबा भी मौजूद हैं। और इसी जगह पर एक सहाबी ने सवाल किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे माल के अंदर बरकत नहीं है, मेरे कारोबार के अंदर बरकत नहीं है। या रसूल अल्लाह मुझे वजीफा बताइए, तस्बीह बताइए जो मेरे माल के अंदर बरकत हो। आपने फरमाया ऐ मेरे दोस्त बावुज़ू रहे, बावुज़ू रहने से माल के अंदर बरकत भी होगी, रिज़्क़ के अंदर बरकत भी होगी। आपका फरमान मुबारक है, आपके हदीस शरीफ के अल्फाज मुबारक हैं। हाजी साहब जितना हो सके मदीना मुनव्वरा में है और बावुज़ू रहने से सुन्नत भी अदा है, बावुज़ू रहने से रिज़्क़ बढ़ता भी है।
ہیں، آپ کا فرمان ملک ہے۔ حاجی صاحبان یہ وہ مدینہ منورہ ہے، یہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر ہے، محبت کرنے والا شہر ہے، عشق کرنے والا شہر ہے، ادب کرنے والا شہر ہے۔ ہمارا ایمان ہے مدینہ منورہ کے اور ادب احترام۔ حاجی صاحبان جتنا ہو سکے ادب کے ساتھ رہیے گا۔ یہ وہ گلیاں ہیں، یہ وہ راستے ہیں جب صحابہ اکرام ان راستوں میں چلا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان راستوں میں چلا کرتے تھے، اور یہ تاریخی راستہ ہے، آپ کا معمول تھا اور اس جگہ پر اور اس راستے سے گزرنا، اور آپ مسجد قباء کی طرف جایا کرتے تھے۔ حاجی صاحبان اور اللہ کا شکر ادا کریں، ہمیں مدینہ منورہ بلایا ہے اور اس جگہ کی حاضری نصیب عطا فرمائی ہے، گنبد خضرا کا سایہ نصیب عطا فرمایا ہے، اور مکہ اور مکرمہ کی حاضری نصیب عطا فرمائی ہے۔ اللہ کا شکر ادا کریں، ہمارے وہ بھی مسلمان ہیں جو ہمارے ملکوں میں ہیں اور اللہ نے دولت سے نوازا ہے، شہرت سے نوازا ہے، عزت سے نوازا ہے۔ اللہ سے مانگتے ہیں یا اللہ اپنا گھر نصیب عطا فرمائے۔ توجہ کریں، باغ ہے سلمان فارسی، اللہ کے نبی یہاں گٹھلی مبارک پھینکی، پودے بھی بڑے ہو گئے، پھل بھی لگ گیا، کچھ دن کچھ رات معجزہ تھا آپ اسی جگہ۔ حاجی صاحب یہ حضرت سلمان فارسی کا باغ ہے، اور اسی کے سامنے آپ نے میدان دیکھا ہے، وہ میدان ہے جسے خاک شفا کا میدان بھی کہا جاتا ہے، اور عربی میں کہا جاتا ہے وادی بطحان۔ وادی بطحان جو پہلے زمانے میں اونٹوں کی منڈی لگا کرتی تھی، ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں بیماری آئی اور مسلمانوں کو جسم پر پھوڑے نکلنے لگے، دانے نکلنے لگے، اور اسی جگہ پر مسلمانوں نے یہاں سے مٹی لے کر اپنے بدن پہ لگائی شفا میں، اسے خاک شفا بھی کہا جاتا ہے، خاک شفا۔ اور حاجی صاحب اگلی ہماری زیارت آنے والی ہے، مسجد قباء ہے۔ جو مسجد قباء وہ مسجد ہے سب سے بڑی مسجد، عالم اسلام کی سب سے بڑی مسجد مسجد قباء۔ اسی مسجد کا پہلا پتھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لگایا، اس کی بنیاد آپ نے رکھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، اور اسی جگہ پر آنا، آپ اسی جگہ پر تشریف فرماتے ہیں اپنے پہلے صحابہ کے ساتھ۔ ایک صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم غریب لوگ ہیں، مدینے والے، مکہ کیسے جایا کریں گے؟ یا رسول اللہ ہمارے پاس مال بھی نہیں، سواری بھی نہیں، ہم کیسے جایا کریں گے؟ مکہ والے ہم سے آگے نکل جائیں گے، یا رسول اللہ ہمارے سے آگے عبادت سے نکل جائیں گے، نیکی میں سے آگے بڑھ جائیں گے، یا رسول اللہ ہمارے بارے سوچئے۔ آپ نے فرمایا اے میرے پیارے صحابہ، مکہ والے صفا مروا کریں، عمرہ کریں، طواف کریں، نیکی میں سے آگے بڑھ جائیں، اللہ کے ہاں پتہ ہوگا عمرہ قبول ہوا یا نہیں ہوا۔ جو اسی مسجد میں 2 رکعت نماز نفل ادا کرے گا، مقبول عمرے کا ثواب ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گارنٹی سے کہا۔ حاجی صاحبان انشاءاللہ اسی جگہ پر آج ہم پہنچ چکے ہیں مسجد قباء میں، صحابہ نے عمل کیا، آج انشاءاللہ ہم بھی عمل کریں گے۔ یہاں نیت کیا کریں گے؟ 2 رکعت نماز تحیت المسجد، 2 رکعت نماز تحیت المسجد، مسجد کی نیت کریں گے۔ حاجی صاحبان انشاءاللہ گاڑی ایک ساتھ رکھیں گے، اور حاجی صاحبان آپ سے درخواست ہے، آپ سے اپیل ہے، اور ایک ساتھ رہنا ہے، اور یہاں رش بہت زیادہ ہے، آگے پیچھے نہ ہو جائیں، اور حاجی صاحبان ایک ساتھ رہنا ہے، مل کر جانا ہے، مل کر واپس آنا ہے۔ یہاں 20 منٹ کا ٹائم ہے، 20 منٹ کا، آگے بھی زیادہ باقی ہیں، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے تمام جگہوں کی حاضری ہو۔ اور حاجی صاحبان اور اسی جگہ پر مسجد قباء پہنچ چکے ہیں، یہاں 2 رکعت نماز تحیت المسجد ادا کریں گے، اور اسی جگہ پر حاجی صاحبان مل کر ساتھ جانا ہے۔ آگے گیٹ، پہلا گیٹ جائے گا مرد حضرات کا، دوسرا گیٹ لیڈیز کا آئے گا۔